अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो सब? अच्छा है, मतलब सब ठीक ठाक है, वेरी गुड। और मैं आपको एक ओरिजिनल लतीफा सुना। फिर मिर्जा साहब के भी कुछ बाबे हैं। कितनी हैरान कुन बात है, यानी इसका मतलब है अकल होवे थे मौजे ही मौजा, अकल होवे थे सोचे ही सोचा, बाबे ते शाही कोई नहीं, बल्कि शाही कोई नहीं, मर गए दब्बो इन्हों जाके। वैसे ये कहते हैं कि मैं हूं ना मैं भाभी ना मैं बाबी। खंग के एक बार खंग के कहो ना मैं भाभी ना मैं बाबी, मैं हूं मुस्लिम इल्म किताब। हालांकि मिर्जा साहब भाभी भी हैं और मिर्जा साहब बाबी भी हैं। मुझे पता है, तुम कुछ भी नहीं पता डगरा। एक जैल तू कॉन्फिडेंस लेवल आसमाना ते है। मिर्जा साहब भाभी इसलिए हैं कि भाभी कहते हैं, आप गूगल कर लें, रूस आदमी ऐसे लोगों को कि जो इब्ने अब्दुल वहाब नजदी को अच्छा समझें, मुजद्दिद समझें, उसके पैरोकारों, उसकी तालीमात को अपनाएं। अच्छा, मिर्जा साहब की ऐसी दर्जनों वीडियोस मौजूद हैं जिसमें वो इब्ने अब्दुल वहाब नजदी को मुजद्दिद कह चुके हैं। साड़ी मर्जी ऐसी जो मर्जी कभी है, अभी तेरे को जो उखाड़ने का उखाड़ ले। तो अब भाभी और क्या होते हैं, उसके साथ सींग होते हैं, उसके साथ कोई 3 आंखें होती हैं, उसके होंठ ऊपर हुए होते हैं, क्या है भाभी उसको कहते हैं जो तमाम जो हमारा सरकारी इदारों के अंदर या हर तरफ से हम इसके ऊपर 20 में हवाले पेश कर सकते हैं कि आपने भी जब किसी से बहस करनी है तो दलील लेनी है कुरान और सुन्नत से। हजरात फरमाते हैं, बुजुर्ग फरमाते हैं, उलमा फरमाते हैं ना, और फरमाना छड़ गए कि भाभी वो शख्स होता है कि जो इब्ने अब्दुल वहाब नजदी को अपना बड़ा माने। तो मिर्जा साहब उसको मुजद्दिद कहते हैं, तो मिर्जा साहब भाभी भी हुए। इसका जवाब भी नींद साहब आपको देंगे इंशाल्लाह एंड पे। फिर ये कहते हैं कि जी हम बाबी नहीं है, ना मैं बाबी। बाबी कौन का मतलब है, मेरे कोई बाबे नहीं। हालांकि मिर्जा साहब एक जगह कहते हैं कि नबी पाक हमारे बाबे हैं, दूसरी जगह कहते हैं साहबा हमारे बाबे हैं। ये कहते हैं कि इंजीनियर साहब देखें साहबा की और अहले बैत की वकालत करते हैं, सिक्का ताबीन की करते हैं, हमारे बाबू की वकालत क्यों नहीं करते? वहां भी क्या दिया झूठी बात मंसूब है? नहीं, वहां झूठी बातें नहीं, वाकई उन्होंने काम डाला है। इनकी वकालत हम इसलिए करते हैं कि इनके पीछे नबी इस्लाम की तारीफ मौजूद है। ईसा इब्न मरियम की वकालत हम इसलिए करते हैं कि उनकी तारीफ अल्लाह ने की हुई है। तुम्हारे बाबे तो कुरान और सुन्नत के बाद आ रहे हैं, कोई 300 साल बाद, कोई 400 साल बाद, कोई 600 साल बाद, कोई 1400 साल बाद। तो जो आई कुरान और सुन्नत के बाद है, उनकी वकालत हम कैसे करें? हम उनकी वकालत करेंगे जिनका जिक्र कुरान और सुन्नत में आए, क्योंकि उनके पीछे कुरान और सुन्नत खड़े हैं। तुम्हारे बाबों के पीछे कुरान और सुन्नत नहीं खड़े, तो हड्डी वर्गी झूठा खिलौती है। तीसरी जगह कहते हैं कि नहीं ये जो बुखारी मुस्लिम वगैरह वगैरह ये जो है ना वो हमारे बाबे हैं। तो फिर आप भाभी तो हुए। तो ये जो इल्जाम बार बार मेरे ऊपर लगता है, किताबों की बात करता है तो बाबों की बेहुरमती करता है। ये किताबें भी बाबों ने लिखी हैं। और सरकार जिद्दा लोकी कलमा पढ़ दे, ओ मोहम्मद और ते मियां मोहम्मद बख्श और है वो तो बाबे और बुखारी मुस्लिम और ये तो सारे वफादार है अपने पैगंबर के। तुम्हारे बाबे वो जिन्होंने गद्दारियां की हैं। तो इस तरह तो ना करो कि दोनों चीजों को मिक्स करके पब्लिक को धोखा देने की कोशिश करो। क्योंकि जिन किताबों को आप कहते हैं कि मैं हूं मुस्लिम इल्मी किताबी, तो आप जो किताबों को कहते हैं कि मेरी किताबें फरिश्तों ने लिखी हैं, नहीं, वो फिर किताबें जिन्होंने लिखी हैं या बाबों ने लिखी हैं, वो किसी न किसी बाबे ने तो लिखी हैं। कहते हैं जी सब बाबों को नहीं मानते। ओ भाई, हम बाबों को मानते हैं, उन बाबों को मानते हैं जो किताबों को मानते हैं। और जो किताबों के गद्दार हैं तो उनकी इज्जत तो हमने की थी अल्लाह रसूल की वजह से। मुझे बताएं, ये को हमारे रिश्तेदार लगते हैं सारे? हम किसी बाबे की, किसी आलिम की इज्जत किस वजह से करते हैं? कि ये अल्लाह रसूल का मानने वाला है। अगर वो गद्दार निकल आए फिर उसकी सजा क्या होगी? तो हम तो ये नहीं कर रहे। हमने तो नहीं कहा जाके इनकी कब्रें उखाड़ दें। हम इल्मी इख्तिलाफ कर रहे हैं। हजरत उमर होते तो फिर शायद कोई मामला आगे ही जाता। हम तो इल्मी इख्तिलाफ करके इनकी इमाम को बता रहे हैं कि ये गद्दार है। तो देखो, अल्लाह का शुक्र है 1200 साल में जो तुमने झूठी इज्जत कमाई थी ना, 12 सालों में अल्लाह ताला ने तुम्हें जलीलो ख्वार किया। अब लिहाजा आप जो है ना वाबी भी हुए और आप बाबी भी हुए। पूरी डिटाई के साथ इस तरीके से खुद से एक बात बनाते हैं, उसमें रंग भरते हैं और फिर खुद से उसका जवाब देना शुरू कर देते हैं। इंजीनियर साहब ने ये कहा था, हमारी तरफ से ये जवाब, मैंने वो बात ही नहीं की होती। खुद से चीजें बनाना शुरू कर देते हैं। और इसका ये जो नारा है, वो नारा, हाँ जी, ये वाला जी, फुल पैशन। हाँ जी, मेरे नबी साहब, हाँ ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे, शायद कोई नहीं। अब ये जो कहते हैं तेरे बाबे, तो इससे इसकी क्या मुराद है? इसकी मुराद होती है औलिया किराम, जिस तरह बड़े बड़े काबिर दीन है, सारे अपने बुजुर्गों के पीछे लगे। सिर्फ इनका मसला नहीं है, सबका मसला है। और उसका मसला यह है कि वो, इसकी मैं आपको आज ट्रुथ भी रिवील करता हूं कि पीछे रीजन क्या है। नबियों की मुखालफत वक्त के जमाने के लोग क्यों करते थे? वो क्या कहते थे? बल वजदना अलैहि आबाना, हम नबियों के बाद इसलिए नहीं मानते कि हमने अपने बुजुर्गों को इस दीन पे पाया। तो सर, जब नबियों की दावत ठुकरा दी जाती थी, डायरेक्ट नबी जब मौजूद होते थे ये कह के हमारे बुजुर्ग, तो अब तो नबी मौजूद भी नहीं है। ये बीमारी वही है। मुसलमानों को क्या बीमारी है? तो चले काफरों की थी। मुसलमानों को बीमारी ये लगी कि मुसलमानों ने ये तय कर लिया कि यानी मुसलमानों के ये वाले उलमान हैं, उन्होंने कहा कि मसला ये है कि कुरान और हदीस का अगर यही फार्म है जो इंजीनियर साहब बता रहे हैं, हालांकि मैं उन्हीं के तर्जुमों से बता रहा हूं, तो इसका तो मतलब है सारे बुजुर्ग जो है ना कहानियां करा के गए थे। हम जिनको औलिया कहते हैं ये उनको बाबा कहकर उनकी नफरत का इजहार करते हैं, उनके खिलाफ बोलते हैं। तो बाबिया ने मेरी मज नहीं खोली। मसला यह है कि ये नबी इस्लाम के मुकाबले पे खड़े हुए हैं।
اب یہ کہتے ہیں تیرے بابے تو شے کوئی نہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے بابے نہیں تو تیرے بھی تو بابے ہیں. یہ خود کہہ چکے کہ میرے بابے ہیں. او یار چھڑ دو پہلے کہانی لگ رہا ہو, آگے چلو. کون ہے میرے بابے فلاں فلاں, تو اس کا مطلب ہے کہ تیرے بابے نبی کے سامنے کچھ ہیں. میرے خیال کسی مسلمان کو تو اس سے دکھنا نہیں چاہیے. آپ کہیں کہ نبی کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں, انجینئر تو شاہی کوئی نہیں. میں کہوں گا سرکار میں تے صحابہ کرام تابعین تبع تابعین ائمہ محدثین کے سامنے بھی کوئی شے نہیں. اب یہ جو ہیں حضرت صاحب, ان کے جو بابے ہیں, ایک بابا ہے البانی, البانی کو یہ اپنا بزرگ کہتے ہیں, اور ایک بابا اسحاق صاحب آپ کی غالباً پوڈ کاسٹ میں بھی, یا نہیں سوری وہ ملک صاحب کی پوڈ کاسٹ میں انہوں نے کہا کہ میں ان کا اس وقت نائب ہوں, اور ان کو اپنے وقت کا مجدد کہا. اگلا سوال یہ کہ آپ کی کوئی تقریر بھی آپ کے دو بابوں شیخ البانی اور شیخ زبیر الزئی کے ذکر سے خالی نہیں ہوتی. ایک طرف تو آپ علمی کتابی مسلم ہونے کا نعرہ لگاتے ہیں, اور دوسری طرف ان دو بابوں کے نام سن سن کے میرے کان ہی پک چکے ہیں. تو کیا آپ اہل حدیث کا ترجمان ہیں؟ نہیں جی, ہم کسی کے ترجمان نہیں ہیں. مسئلہ یہ کہ یہ اہل حدیث کے لیے نام لیے جاتے ہیں, آپ کے کان پکانے کے لیے نہیں لیے جاتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بریلوی اور جو بندی ہے نا, ان کے نزدیک تو حدیث کوئی بھی کتاب میں آ گئی, وہ کہتے ہیں حدیث تو حدیث ہوتی ہے چاہے اصلی ہو یا جعلی, ڈگری تو ڈگری ہوتی ہے چاہے اصلی ہو یا جعلی. حدیث میں آیا ہے وہ جھوٹی ہے, ضعیف ہے, موضوع ہے, کس لیول کی ہے وہ اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں. اہل حدیث چونکہ تھوڑے یعنی ایک اس اسماء و رجال کے علم کے ساتھ شغف رکھتے ہیں, تو بخاری مسلم کے اوپر تو سب کا اتفاق ہے. جب بھی ہم بخاری مسلم سے حدیث بیان کرتے ہیں, ہم کبھی اس کے ساتھ نہیں بولتے کہ اسے شیخ البانی یا شیخ زبیر الزئی صاحب نے صحیح کہا. اس کے علاوہ جب ہم کوئی حدیث کی کتاب سے حدیث کوٹ کرتے ہیں, تو اکثر ایسی حدیثیں ہیں جو یعنی اہل حدیث کے اوپر گراں گزرتی ہیں. پھر ہمیں ساتھ یہ بولنا پڑتا ہے کہ اس حدیث کو شیخ البانی نے اور شیخ زبیر الزئی رحمہ اللہ نے صحیح کہا ہے. تو اس لیے نہیں کہ وہ ہمارے بابے ہیں, اس لیے کہ وہ جن کے بابے ہیں نا, ان کو ان کے بابوں کا ریفرنس دیا جاتا ہے. جو بند بریلوی کے اس لیے حوالے دینے کی ضرورت نہیں ہے کہ ان کے لیے تو اتنا ہی کافی ہے کہ مشکات کے اندر حدیث آ گئی ہے, وہ صحیح ہے یا غلط ہے, ان کو تو اسے غرض ہی کوئی نہیں. وہ کہتے ہیں حدیث ہے, کتاب میں آگے بہت ہے. عمل تو ہر انہوں نے کوئی نہیں کرنا, عمل تو انہوں نے بخاری مسلم کے اوپر بھی کوئی نہیں کرنا ہوتا, لیکن ماننے کی حد تک ہو جاتا ہے. یہ مان لیتے ہیں کہ حدیث ہے, عمل کرنا نہ کرنا تو نصیب والوں کا حصہ ہے. تو یہ ہمارے بابے نہیں ہیں, بلکہ جن کے بابے ہیں نا, ان کو چونکہ وہم ہو جاتا ہے کہ جی ہمارے بابوں نے چونکہ یہ باتیں ہمیں نہیں بتائی ہیں, علی ہمارے بابوں کی غلطیاں حدیث سے نکالتا ہے, تو یہ حدیثیں شاید ضعیف ہوں گی, اس لیے ہمارے بابوں نے نہیں ہمیں بتائی. تو ہم کہتے ہیں نہیں سر, آپ کے جو دو بڑے بابے ہیں انہوں نے ان حدیثوں کو صحیح کہا ہوا ہے, اس لیے ہم آپ سے بیان کر رہے ہیں. میرے بابے نہیں سر, جن کے بابے ہیں ان کے حوالے سے. یہ تو میں صرف ان کے ساتھ تو نہیں کرتا, میں تو احمد بریلوی صاحب کے حوالے نہیں کوٹ کرتا کہ انہوں نے احکام شریعت میں لکھا ہے کہ قبر پہ جھکنا حرام, قبر کو بوسہ دینا حرام, قبر پہ دیا جلانا حرام. تو کیا اس وقت تو آپ کو خیال نہیں ہے کہ آپ مجھے کہیں احمد بریلوی آپ کا بابا ہے, آپ اس کو کیوں کوٹ کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے, تو وہ جس کی فیلڈ ہوتی ہے اس فیلڈ کے اعتبار سے اس کو کوٹ کیا جاتا ہے. ادروائز بخاری مسلم میرا تو یوٹیوب کے اوپر کلپ ہے, بابوں اور کتابوں میں فرق. ایون میں نے شیخ زبیر الزئی اور شیخ البانی کے خلاف بھی میرے کلپ چڑھے ہوئے ہیں. اگر وہ میرے بابے ہوتے سر, آپ تو اپنے بابے سے اختلاف کی ضرورت نہیں رکھتے ہیں. میرا تو شیخ زبیر صاحب کے خلاف کلپ چڑھا ہوا ہے قبر رسول کی حاضری پہ. شیخ البانی کے خلاف میرا کلپ موجود ہے. شیخ البانی کا موقف یہ ہے کہ 3 مسجدوں کے علاوہ اعتکاف کرنا حرام ہے. وہ کہتے ہیں صرف دنیا میں 3 مسجدیں جن میں اعتکاف ہو سکتا ہے رمضان کا, بیت اللہ شریف, مسجد نبوی اور بیت المقدس, مسجد ایلیا جو مسجد اقصی ہے. تو میں نے ان کے خلاف کلپ بنایا تھا کہ بھئی یہ حدیث ہی کمزور ہے جس کے اوپر آپ نے بیان کیا ہے. اس میں سفیان بن عیینہ مدلس ہے اور ان سے روایت کر رہے ہیں, اور دوسری طرف قرآن میں تو واضح طور پہ جب تم مسجد میں اعتکاف کرو, اور وہ پوری ڈیٹیل ہے, اس میں تو کوئی کلیریفائی نہیں کیا گیا, اور امت کے اجماع اور عملی تواتر نے شیخ البانی کے اس مسئلے کو ریجیکٹ کیا ہوا ہے. تو میں البانی صاحب سے کئی مسئلوں کے اندر اختلاف بھی کرتا ہوں. سر مجھے تب بابا ہونے کا تانا دیں کہ مجھے آپ کو بریلوی عالم دکھائیں جو ڈنکے کی چوٹ کے اوپر اپنے بابوں کا رد کرتا ہو. ٹھیک ہے نا, تو ہمارے بابے تو ہیں امام بخاری, امام مسلم. میرا ایک یوٹیوب پہ کلپ بھی چڑھا, میں کس کا ایجنٹ ہوں, کہتے ہیں یہ سارا کا ایجنٹ, میں ان کا ایجنٹ ہوں, اور یہ نبی علیہ السلام کے ایجنٹ ہیں. ہم ان بابوں کو مانتے ہیں جو کتابوں کو مانتے ہیں, جو کتابوں سے باغی ہیں, ان بابوں کو نہیں ہم مانتے. ٹھیک ہو گیا. اسی کے ساتھ آج کی مزدوری یہیں ختم کر